पाकिस्तान के अंदर आप सब जानते हैं कि पेपाल जो है वो इलीगल है। तो आज की इस वीडियो के अंदर मैं आपको बताऊंगा कि आप जो है पाकिस्तान के अंदर रहते हुए एक लीगल पेपाल अकाउंट किस तरह क्रिएट करते हैं। तो वीडियो को मुकम्मल देखें, स्किप ना करें, क्योंकि इस वीडियो के एंड पर मैं आपको एक ऐसी ट्रिक भी बताऊंगा कि जिसकी वजह से आपका पेपाल का अकाउंट जो है वो बैन नहीं होगा। क्योंकि हमने ज़्यादातर नोट किया है कि आप लोग जो है पेपाल का अकाउंट जो है वो बना लेते हैं, लेकिन बनाने के बाद जो है आपका अकाउंट जो है वो बैन हो जाता है। हेलो एवरीवन एंड वेलकम टू बैक अनदर वीडियो। आज की इस वीडियो के अंदर हम डिस्कस करेंगे कि आप जो है पेपाल का अकाउंट किस तरह क्रिएट करते हैं। तो लेट्स स्टार्ट दिस वीडियो। आप जो है जस्ट मेरे स्टेप्स को फॉलो कीजिएगा। जो स्टेप्स जो है मैं आपको बताऊंगा, अगर आप जो है इनको या तो किसी कॉपी के ऊपर नोट डाउन कर लीजिएगा, नहीं कर सकते तो आप जो है साथ के साथ अपना अकाउंट क्रिएट कीजिएगा। सबसे पहले जो है आप अपने गूगल को ओपन करें और यहाँ पर सर्च करें पेपाल मलेशिया। क्योंकि आप जानते हैं कि मलेशिया जो है ये एशिया के अंदर आता है और पाकिस्तान जो है ये भी एशिया के अंदर है। तो इस वजह से अगर हम पेपाल मलेशिया के थ्रू जो है हम अपना पेपाल अकाउंट क्रिएट करते हैं तो वो जो है हमारे लिए इलीगल है। तो आप जो है सबसे पहली वेबसाइट के ऊपर क्लिक करें तो आपके सामने जो है इस तरह का इंटरफेस ओपन होगा। आप यहाँ से साइन अप नाउ के ऑप्शन पे क्लिक करें। साइन अप नाउ के ऑप्शन पे क्लिक करने के बाद यहाँ से आपसे पूछा जा रहा है ज्वाइन पेपाल टुडे फॉर फ्री, यानी कि आप पर्सनल अकाउंट बनाना चाह रहे हैं या आप बिजनेस अकाउंट बनाना चाह रहे हैं। तो यहाँ से जो है आप बिजनेस अकाउंट के ऊपर क्लिक करें और यहाँ से आप नेक्स्ट पे क्लिक करें। नेक्स्ट पे क्लिक करने के बाद वो आपसे पूछ रहा है आई एम लुकिंग टू एक्सेप्ट पेमेंट, यानी कि आप पेमेंट कहाँ से एक्सेप्ट करना चाह रहे हैं। तो आप जो है यहाँ से देख लीजिएगा आपके रिलेटेड कौन सी फील्ड है। उसके बाद आप कितनी पेमेंट लेना चाहते हैं। तो मोर देन 34,000, मतलब कि ये मलेशियन जो करेंसी इस वक्त शो हो रही है। तो ये करने के बाद आप जो है नेक्स्ट के ऑप्शन पे क्लिक करें। नेक्स्ट के ऑप्शन पे क्लिक करने के बाद यहाँ से जो है वो आपसे कह रहा है कि आप जो है साइन अप फॉर ए बिजनेस अकाउंट, इंटर द ईमेल एड्रेस। यहाँ पे जो है आप अपनी ओरिजिनल ईमेल एड्रेस इंटर करें। आपने वो ईमेल एड्रेस इंटर करनी है जो आपके पास मोबाइल के अंदर भी लॉगिन हो और जो आपके पास एक्टिव रहती हो। तो मैं यहाँ पे जो है अपनी ईमेल इंटर करता हूँ। ईमेल इंटर करने के बाद आप कंटिन्यू के ऑप्शन पे क्लिक करें। यहाँ पे जो है आप अपना पासवर्ड सिलेक्ट करें। सपोज मैं अपना पासवर्ड सिलेक्ट करता हूँ। पासवर्ड सिलेक्ट करने के बाद यू कंफर्म, आपने जो है पासवर्ड जो है ये अपर और लोअर केसेस के अंदर इंटर करना है। पासवर्ड इंटर करने के बाद यहाँ से आपसे पूछा जा रहा है लीगल गिवन नेम, लीगल गिवन नेम, और यहाँ से पूछा जा रहा है लीगल यूज़र नेम। तो आप जो है यहाँ पे अपना नाम ही सिलेक्ट कर लीजिएगा। तो मैं जो है यहाँ पे अपना नाम सिलेक्ट करता हूँ। इंटर करने के बाद आपसे ये पूछा जा रहा है लीगल ऑर्गेनाइजेशन, यानी कि द बिजनेस नेम मस्ट बी आइडेंटिफाइड टू द नेम ऑफ आवर कंपनी। तो यहाँ पे जो है आप अपने चैनल का नाम या आप अपने किसी और मतलब किसी वेबसाइट का नाम लिख दीजिएगा। उसके बाद यहाँ पे अगर आप सिलेक्ट करते हैं तो यहाँ पे आप थोड़ा नीचे जाएं तो ये पी पी पाकिस्तान, ये रहा। तो यहाँ पे जो है आपको पाकिस्तान, यहाँ पे जो है आप अपना मोबाइल नंबर इंटर करें। इंटर करने के बाद यहाँ से जो है आपसे पूछ रहा है बिजनेस एड्रेस, यानी कि आप जो है अपना एड्रेस दें। आपने जो है अपना लीगल एड्रेस देना, झूठ नहीं बोलना। तो यहाँ पे जो है मैं कसूर एड्रेस टू, ये भी कसूर। उसके बाद जो है यहाँ पे वो आपसे डिस्ट्रिक्ट पूछ रहा है, तो मेरा जो है डिस्ट्रिक्ट वो भी कसूर है। उसके बाद यहाँ पे जो है सिटी या टाउन, वो भी कसूर। अच्छा, यहाँ पे जो है आपने अब पोस्टल कोड एड्रेस, पोस्टल कोड इंटर करना है। तो पोस्टल कोड जो है आप अपने डिस्ट्रिक्ट का इंटर नहीं कर सकते, तो आप यहाँ से अगेन गूगल पे जाएं और यहाँ पर सर्च करें मलेशिया पोस्टल कोड। तो यहाँ पे देखें ये है इसका 6890, यहाँ पे 68100, ये है इसका पोस्टल कोड। तो आप जो है अगेन यहाँ पे जाएं और यहाँ पे जो है ये पोस्टल कोड इंटर करें और आपने वहाँ से जो है वो आपने नाम देखो ये कोलालमपुर, इस सिटी का जो है हमने। उसके बाद आप एग्री एंड कंटिन्यू के ऊपर क्लिक करें। 1 मिनट वेट।
اس کے بعد جو ہے یہاں سے وہ آپ سے پوچھ رہا ہے بزنس، تو آپ نے جو ہے یہاں سے انڈیویجول کو سلیکٹ کرنا ہے۔ اس کے بعد یہاں سے جو ہے آپ سے پوچھا پروڈکٹ اور سروسز کی ورڈ، تو یہاں پہ جو ہے آپ نے کمپیوٹر اینڈ سافٹ ویئر، تو آپ نے کمپیوٹر اینڈ سافٹ ویئر کو سلیکٹ کر۔ اس کے بعد ویب سائٹ کا اگر آپ کے پاس لنک ہے تو آپ وہ انٹر کر دیں، ورنہ یہ آپشنل ہے۔ اس کے بعد آپ کنٹینیو کے آپشن پہ کلک کریں۔ کنٹینیو کے آپشن پہ کلک کرنے کے بعد یہاں سے وہ آپ سے آپ کی ڈیٹ آف برتھ پوچھ رہا ہے، تو یہاں سے جو ہے آپ نے اپنی اوریجنل ڈیٹ آف برتھ CNIC میں سے دیکھ کے وہ انٹر کر دینی ہے۔ تو میں جو ہے یہاں پہ انٹر کرتا ہوں۔ اوکے، یہاں سے جو ہے وہ آپ سے کہہ رہا ہے آپ اپنی نیشنلٹی سلیکٹ کریں، تو آپ نے جو ہے پاکستانی نیشنلٹی سلیکٹ کرنی ہے۔ یہاں سے جو ہے آپ پی والے آپشن پہ جائیں تو یہاں پہ دیکھیں آپ کو پاکستانی۔ اس کے بعد یہاں پہ آئیڈینٹی ڈاکومنٹ، تو ہمارے پاس جو ہے وہ نیشنل آئی ڈی کارڈ، اگر آپ کے پاس پاسپورٹ ہے تو آپ اس کا، تو ہمارے پاس بیسکلی نیشنل آئی ڈی کارڈ ہے، تو آپ اس کو سلیکٹ کریں اور یہاں پر اپنا جو آئیڈینٹی کارڈ کا نمبر ہے نا وہ انٹر کریں ود آؤٹ ڈیشز، آپ نے ڈیشز نہیں ڈالنی۔ یہ انٹر کرنے کے بعد آپ نے یہاں سے کرنٹ ریزیڈنس ایڈریس، یعنی کہ آپ نے یہاں پہ جو ہے اس کو آف کر دینا ہے۔ اس کے بعد کیونکہ وہ ہم نے آلریڈی جو ہے انٹر کیا ہوا ہے، اس کے بعد آپ جو ہے یہاں پہ سبمٹ کے اوپر کلک کریں۔ سبمٹ کے اوپر کلک کرنے کے بعد تو بھائی کانگریچولیشن، ہمارا جو اکاؤنٹ ہے وہ کریٹ ہو چکا ہے۔ تو اس کے اندر بیسکلی جو ہے آپ سب سے پہلے اپنے بھائی میں اپنے ڈیش بورڈ کو دیکھنا چاہتا ہوں، تو آپ سمری کے اوپر کلک کریں اور جو ہے اپنے ڈیش بورڈ کو اوپن کریں۔ تو یہاں پہ دیکھیں سب سے پہلا آپشن آپ کو نظر آ رہا ہے کنفرم ای میل ایڈریس، تو آپ نے ای میل ایڈریس کو کنفرم کرنا ہے۔ اس کے بعد آپ یہاں پہ دیکھیں آپ کو یہاں پہ ملیشیا USD کرنسی بھی شو ہو رہی ہے اور ملیشین کرنسی بھی، تو ملیشین کرنسی کی ہمیں ضرورت نہیں ہے، تو یہاں سے جو ہم ملیشین کرنسی کو ریموو کر دیں گے۔ اس سے پہلے جو ہے ہم اپنی ای میل کو جو ہے ویریفائی کرتے ہیں۔ یہاں سے جو ہے آپ اپنی جی میل کو اوپن کریں۔ جی میل کو اوپن کرنے کے بعد آپ کے پاس دیکھیں یہاں پہ جو ہے ای میل آئی ہوگی، تو آپ یہاں سے کنفرم بائی ای میل کے اوپر کلک کریں۔ کنفرم بائی ای میل کے اوپر کلک کرنے کے بعد آپ نے جو ہے اپنا ریئل پاسورڈ جو آپ نے پیچھے دیا ہوا تھا وہ آپ نے انٹر کرنا ہے، کیونکہ میں نے اس کو سیو کر لیا اس لیے میرے پاس یہ یہاں پہ آلریڈی لکھا ہوا آ رہا ہے۔ تو آپ یہاں سے کنفرم ای میل ایڈریس کے اوپر کلک کریں۔ او واو، کانگریچولیشن بھائی، میرا اکاؤنٹ جو ہے وہ کریٹ ہو چکا ہے۔ تو یہاں سے آپ جو ہے ڈیش بورڈ کو بھی اوپن کر کے دیکھ سکتے ہیں، ہماری جو ای میل ہے وہ ویریفائی ہو چکی ہے۔ اب آپ نے یہاں سے جو ہے اس ملیشین کرنسی کو ریموو کرنا ہے، تو آپ سمپل یہاں سے بیلنس کے اوپر جائیں۔ بیلنس کے اوپر جانے کے بعد آپ یہاں سے کلوز کرنسی کے اوپر کلک کریں، تو آپ دیکھیں گے کہ آپ کی جو ملیشین کرنسی ہے وہ کلوز ہو چکی ہے۔ ہم ملیشین کرنسی کو کیوں کلوز کر رہے ہیں؟ اب کچھ لوگوں کا یہ بھی کوشچن ہوگا، تو یار ہماری جو ٹریڈ ہے، ہمارا جو بزنس ہے وہ صرف USD ڈالرز کے اندر ہوگا، تو آپ جو ہے یہاں سے ڈن کے اوپر کلک کریں۔ تو بھائی میرا جو اکاؤنٹ ہے وہ کریٹ ہو چکا ہے، تو یہاں پہ آپ دیکھ سکتے ہیں۔ اب شروع میں ویڈیو کے سٹارٹ اپ میں میں نے آپ سے کہا تھا کہ میں آپ کو کچھ ایسی ٹرکس بتاؤں گا کہ آپ نے جب ٹرانزیکشن لینی ہے، فرسٹ ٹرانزیکشن وہ آپ نے کم پیسوں کی لینی ہے۔ سپوز آپ نے $20 $30 $50، یعنی کہ اس سے زیادہ نہیں لینی۔ اگر آپ اس سے زیادہ لیں گے تو وہ جو ہے آپ کو اپنے سسٹم میں چیک کر سکتے ہیں، جس کی وجہ سے چانس ہے کہ آپ کا اکاؤنٹ جو ہے وہ بین ہو جائے، یعنی کہ آپ نے آہستہ آہستہ اپنے اکاؤنٹ کو اپ گریڈ کرنا ہے۔ اس کے بعد دوسری جو ٹپ جو میں آپ کو دوں گا وہ یہ ہے کہ آپ نے یہ کوشش کرنی ہے کہ جب آپ کے اکاؤنٹ کے اندر پیسے آئیں تو آپ نے جو ہے ان کو فوری طور پہ ٹرانزیکشن نہیں کرنا، یعنی کہ آپ نے ایک دن ٹھہر کے آپ نے جو ہے ٹرانزیکشن کرنی ہے۔ تو فرینڈز میں امید کرتا ہوں آپ کو اس ویڈیو کی سمجھ آ گئی ہوگی۔ اگر ویڈیو اچھی لگی ہو تو ویڈیو کو ضرور لائک کریں، دوستوں کے ساتھ شیئر کریں۔ تھینکس فار واچنگ مائی ویڈیو اگین۔ اگر ویڈیو اچھی لگی ہو تو ویڈیو کو ضرور لائک کریں، دوستوں کے ساتھ شیئر کریں اور چینل کو سبسکرائب کریں۔ تھینکس فار واچنگ مائی ویڈیو اینڈ میٹ ان دی نیکسٹ ویڈیو۔